मसीह यसु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। खुदा उनका शुक्र हो कि उसने हमें एक और दिन दिया जिसमें हमने उसकी इबादत की, प्रस्तिश की, चर्चिज़ में और जहाँ जहाँ भी खुदा ने मौका दिया वहाँ जाकर हमने उसकी इबादत में शिरकत की। इस वक्त हम खुदा उनके कलाम में से देखेंगे। यसाया का सहीफ़ा, उसका 9वां बाब और उसकी 6ठी आयत। खुदावंद के कलाम में यहाँ पर लिखा है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। खुदावंद की बरकत उसके कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर हो। जब हम किताब मुक़द्दस में इस बच्चे की पैदाइश की नबूवत को देखते हैं, जो अजीब मुशीर है, खुदाए कादिर है, अब्दियत का बाप है और सलामती का शहजादा है, तो ये एक ऐसा यूनिक, ये एक ऐसा लासानी और ये एक ऐसा मुनफरद बच्चा है जो हर बात में सबसे फ़र्क है। आज उसके जिस नाम पे हम गौर करेंगे, ये अजीब मुशीर है। अजीब मुशीर, एक ऐसा मुशीर जिसकी मशवरत अजीब है, और जब हम उसकी ज़ात पे गौर करते हैं तो उसकी ज़ात भी अजीब है, और उसकी ज़ात अजीब होने की वजह से उसकी मशवरत भी अजीब है। उसकी फितरत जो है वो लासानी है, क्योंकि वो कामिल खुदा भी है और कामिल इंसान भी है। उसके अंदर तमाम इंसानी हिकमत भी मौजूद है, और इलाही ज़ात होने की वजह से वो कायनात के माजी से लेके हाल तक और हाल से लेके मुस्तकबिल तक, बल्कि अबदियत तक हर एक बात को जानता है। जो कि उसकी ज़ात मुनफरद है, उसकी ज़ात अजीब है, उसकी ज़ात जैसी कोई और ज़ात नहीं, उसकी शख्सियत जैसी कोई और शख्सियत नहीं, इसलिए उसके कामों जैसे और कोई काम नहीं, इसलिए उसकी मशवरत जैसी और कोई मशवरत नहीं, इसलिए वो अजीब मुशीर है। और ये अजीब मुशीर वो नहीं है जिसे हमने तलाश कर लिया, ये बात याद रखिए। इस अजीब मुशीर की ये जो फितरत है या ये जो उसकी खूबी है वो सबसे मुनफरद है। बाकी खुदा वो हैं जिन तक इंसान पहुँचे, ये खुदा वो है, या ये अजीब मुशीर अजीब इसलिए है क्योंकि ये खुद इंसानों तक पहुँचा, कलाम मुजस्सम हुआ, फजल और सच्चाई से मामूर होकर हमारे दरमियान रहा, और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जैसा बाप के इकलौते का जलाल। उसकी जो कुदरत है वो अजीब है। आप ये देखें कि हम उन इंसानों से मशवरा करते हैं जिनकी उम्र, जिनका तजर्बा हमारी उम्र से ज़्यादा हो, या जिनका तजुर्बा हमसे ज़्यादा हो, या जिनका इल्म हमसे ज़्यादा हो। हम उनके पास जाते हैं और उनसे मशवरा लेकर अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये जो है, ये ऐसा है जो हर बात में, हर चीज़ में, हर खूबी में कामिल है। उसका इल्म कामिल है, उसकी सोच कामिल है, उसके काम कामिल हैं, और हम कामलियत को नुक्ता अरूज में देखते हैं जब हम उसकी ज़ात को देखते हैं। और चूँकि वो हर बात में नुक्ता अरूज पे पहुंच गया अपनी कामलियत के हवाले से, इसलिए हम उसके हर मशवरे पर, हर उसकी रहनुमाई पर, हर हमारी ज़िंदगी के बारे में जो वो हमें मंसूबा देता है उस पे आंखें बंद करके यकीन कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे सामने हज़ारों, लाखों और करोड़ों ऐसे मसीही हैं जिन्हें हमने देखा कि उन्होंने आंखें बंद करके उसके सहारे अपनी ज़िंदगी गुजारी, और वो आज भी इस दुनिया से चले जाने के बाद, तारीख़ का हिस्सा बन जाने के बाद, आज भी मेरे जैसे और आप जैसे ईमानदारों के लिए एक नमूना छोड़ कर गए हैं
کہ ہم جب انہیں دیکھتے ہیں کہ انہوں نے مسیح خداوند پر جب ایمان رکھا تو مسیح خداوند نے انہیں چھوڑا نہیں، مسیح خداوند نے ان کا ہاتھ پکڑا اور انہیں کہاں سے کہاں پہنچا دیا۔ اس نے جب زکئی پہ نظر کی جو کہ ایک پست قامت شخص تھا تو اس نے اس کو بحال کیا، اور جب اسے بحال کیا تو وہ اتنا بڑا شخص بن گیا کہ آج 2000 سال بعد بھی ہم اس کی کہانی سنتے اور سناتے ہیں اور اس سے موٹیویشن حاصل کرتے ہیں۔ جب ہم ایک ایسے ظالم شخص کو دیکھتے ہیں جو جہاں مسیحیوں کو پاتا ہے جا کے پکڑتا ہے اور انہیں سزا دیتا ہے، کسی کو قید میں ڈالتا ہے، کسی کو مارتا پیٹتا ہے، اور کئیوں کو ہو سکتا ہے اس نے مروا بھی دیا ہو، جب ہم اس شخص کو دیکھتے ہیں تو جب اس کی زندگی بدلتی ہے تو وہی جو دوسروں کو مار کر خوش ہوتا تھا، جو دوسروں کو پکڑوا کر خوش ہوتا تھا، جب وہ مسیح کی مشورت کو مان کر چل پڑا تو وہ قید میں بھی کہتا ہے خوش رہو۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے اندر یہ یقین اتنا مضبوط تھا کہ وہ جس کے پیچھے چل رہا ہے وہ اس کائنات کا سب سے حکیم اور سب سے کامل مشیر ہے، اور اسی مشیر کو ہم عجیب مشیر کہتے ہیں۔ یہاں ایک حقیقت کو یاد رکھیں کہ مسیح خداوند سے جن لوگوں نے مشورت اپنی یا مسیح کی زندگی میں لی، کہ جب وہ بھی زندہ تھے اور مسیح بھی زندہ تھے، انہوں نے مسیح یسوع سے جا کر مشورت لی۔ آپ جانتے ہیں کہ نیکودیمس نے مسیح خداوند سے پوچھا کہ کوئی کیسے آسمان کی بادشاہت میں داخل ہو سکتا ہے؟ مسیح خداوند نے اسے کہا جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو وہ خداوند کی بادشاہت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اس طرح بے شمار لوگ ہیں جو مسیح کی زندگی میں اس کے پاس آئے اور اس سے مشورہ کرتے رہے، لیکن آج سن 2024 میں آپ کے لیے اور میرے لیے امید موجود ہے دو طرح سے۔ پہلا طریقہ، عجیب مشیر کتاب مقدس کے وسیلے سے آج بھی ہم سے کلام کرتا ہے۔ 2000 سال پہلے متی، مرکس، لوکا اور یوحنا نے مسیح خداوند کی مرضی سے، روح القدس کی ہدایت سے جو کچھ تحریر کیا وہ آج بھی میری اور آپ کی رہنمائی کرتا ہے۔ آج بھی جب ہم اسے پڑھتے ہیں ہمیں ایسے ہی لگتا ہے کہ خدا ہم سے کلام کر رہا ہے، مسیح ہم سے باتیں کر، اور وہ لوگوں سے کلام کے وسیلے سے بات کرتا ہے۔ اور ہم روزانہ اسی لیے بائبل پڑھتے ہیں کیونکہ ہمیں پتہ ہے، یہ ہمارا ایمان ہے کہ آج بھی خداوند یسوع مسیح اپنے کلام کے وسیلے سے ہم سے بولتا ہے، ہم سے بات کرتا ہے، اور عجیب مشیر جو ہے اپنی عجیب مشورت آج بھی ہمیں دیتا ہے۔ دوسرا طریقہ، روح القدس کے وسیلے سے جب ہم خداوند کے کلام کو سنتے ہیں عبادات میں، چاہے وہ کہیں بھی ہو، کسی جگہ بھی ہو، ہمارے گھروں میں ہو، چرچز میں ہو، کسی عبادت گاہ میں ہو، ٹیلی ویژن پہ ہو، یوٹیوب پہ ہو، کہیں بھی ہو، روح القدس جب بھی کلام مقدس کی تشریح کرتا ہے، کیونکہ یہ ہمارا ایمان ہے کہ جب بھی کوئی خداوند کے کلام کی تشریح کرتا ہے تو ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ خدائے پاک روح اس بندے کے ذریعے سے کلام کر رہا ہے۔ تو ہم یہ ایمان رکھتے ہیں کہ دراصل خدائے پاک روح اس بندے کے ذریعے سے کلام کر رہا ہے، کیونکہ ہم بندوں کا کلام نہیں سنتے، ہم تو روح القدس کا کلام سننا چاہتے ہیں۔ تو روح القدس کلام مقدس کی تفسیر کے ذریعے سے ہم سے بات کرتا ہے اور عجیب مشیر کی مشورت ہم تک پہنچاتا ہے۔ دوسری چیز کہ کتاب مقدس کا مطالعہ کرنے سے کتاب مقدس میں سے بھی مسیح ہم سے بات کرتا ہے۔ اور تیسری اور آخری چیز کہ وہ ہمیں اپنی ذات کا تجربہ بھی بخشتا ہے۔ ہزاروں لوگ ہیں جن کی زندگی میں مسیح کبھی نہ کبھی ظاہر ہوا، کسی کو موت کے منہ سے بچایا، کسی کو کسی اور بڑے حادثے سے بچایا۔ جب عجیب مشیر نے میری مشورت کی تو ایک عام سے انسان کو اٹھایا اور خادموں کو تیار کرنے کی خدمت مجھے سونپ دی، جو گزشتہ 20 سالوں سے میں کر رہا ہوں۔ یہ اس کی عجیب مشورت ہے کہ نہ ایک بندہ پاسبانوں کے خاندان سے ہے، نہ تعلیم سے واقفیت رکھتا ہے کہ کیسے پڑھانا ہے اور کیا کرنا، اور خدا نے خود تیار کیا اور خود استعمال کیا۔ اس لیے جب بھی ہم پہ بندھن ہوتے ہیں، جب بھی ہمارے اوپر ایسے جوئے ہوتے ہیں جو ہمیں
टूटते हुए दिखाई नहीं दे रहे होते, हमें अजीब मुशीर के पास आना है और वो उन बंधनों को, उन जुओं को तोड़ने के लिए मशवरत देगा। उसकी हिकमत जब मांगेंगे किसी भी फैसले को करने से पहले, तो वो ज़रूर हिकमत देगा जिससे फैसले उसके मुताबिक होंगे, और अगर उसके मुताबिक होंगे तो फिर फैसलों का असर रहती दुनिया तक कायम रहेगा। जब हम उसकी हजूरी को मांगेंगे हर एक काम करते वक्त, और ये तवक्को करेंगे कि जो बात हम करने लगे हैं ये अजीब मुशीर के मुताबिक हो, तो वो जो चरनी में आपके घरों में पड़ा हुआ दिखाई देता है आपको, वो अजीब मुशीर है जिसके बारे में यसाया 700-800 साल पहले ये कहता है कि हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ। वो लड़का महज चरनी में पड़ा हुआ ना समझें, बल्कि वो हैं जिसकी मशवरत ने मेरी ज़िंदगी बदली, आपकी ज़िंदगी बदली, और आज भी आप जैसों और मेरे जैसे हज़ारों की ज़िंदगियां बदलता है। इसलिए अजीब मुशीर के पास आएं और उसकी अजीब मशवरत को मांगें। आमीन।